मुअज़्ज़ज़ सामीन हज़रात और जनाब सदर साहिब, मैं थोड़ा सा तारुफ करवाना चाहूँगी और हर जगह पहले करवा चुके हैं, लेकिन क्योंकि शायरी की इब्तिदा इस तरह से हुई इस बार मैं कुछ बताना चाहूँगी। शेर से मेरी वाबस्तगी ज़वानाए तालिब इल्मी से ही थी। उर्दू सिलेबस में मारूफ सिक्का बंद शुराए कराम की शायरी और उनकी तशरीह से मुझे खासी दिलचस्पी थी। अशार जल्द समझ में आ जाते थे। तालीम के बाद अमली ज़िंदगी में कदम रखा तो जर्मनी जैसे मुल्क में रहाइश पजीर हुई, जहाँ की अजनबी ज़ुबान इंग्लिश से भी अक्सर मुख्तलिफ और काफ़ी मुश्किल भी थी। मैंने जर्मन सीखने के साथ उर्दू ज़ुबान से हमेशा रिश्ता बरकरार रखा, क्योंकि वतन अजीज़ पाकिस्तान से बगैर मुताला उर्दू के मुख्तलिफ जराइद और वसाइल मुझे वसीला डाक मसूल हो जाते थे। ये उर्दू ज़ुबान से मेरी मोहब्बत का मुँह बोलता सबूत है कि मैंने जर्मनी जैसे मुल्क में रहकर अपने बच्चों को उर्दू पढ़ना लिखना सिखाया। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं खुद शेर कहने के बारे में कभी भी नहीं सोचा था, बल्कि मेरे तो ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि मैं कभी शेर कहूँगी। मुझे शेर व शायरी से दिलचस्पी सिर्फ मुताले की हद तक थी। मेरा शायरी की दुनिया में वारद होना महज एक इत्तेफाक था। सामीन, सन 2001 दिसंबर में मेरी वालदा मोहतरमा की नागहानी वफात पर मेरी ज़िंदगी का वो क़यामत खेज़ सानिया था जिसने मुझे झंझोड़ के रख दिया। एक दर्द लादवा था जो रग रग में उतर गया। वो क्या कैफियत थी, इस दर्द व अलम को बयान करना बस में नहीं। तब मैंने पहली बार कलम संभाला और इस कर्ब अज़ियत को गोया किरतास पर उंडेल दिया। वो मेरी पहली आज़ाद नज़म थी और यही आगाज़े सफ़र ठहरी। इसके बाद लिखने का सिलसिला चल निकला। मैं वक्तन फवक्तन शेर कहती रही। याद आती है मुझे माँ की वो ममता अक्सर, याद आती है मुझे माँ की वो ममता अक्सर, लाड से जब वो खिलाती थी निवाले मुझको। बहुत शुक्रिया। ताहम मैं अभी घरेलू जिम्मेदारियों और अपने फ़राइज़ मनसबी को निभाने में मसरूफ़ थी। यूं ही वक्त का पहिया चलता रहा। 2009 में फ्रैंकफर्ट की अदबी तंजीम उर्दू जर्मन कल्चरल सोसाइटी के ज़ेरे एहतमाम पहली बार मुशायरे में हिस्सा लिया। इसके बाद बहुत से मुशायरे बढ़े। सन 2015 में बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया से मुंसलिक हुई और ऑनलाइन मुशायरा जात पढ़ने का आगाज़ किया। तब सोचा जब इस मैदान में कदम रख ही दिया है तो क्यों ना पूरी मेहनत और ईमानदारी से काम किया जाए। इसी दौरान फेसबुक पर मेरे मोहतरम उस्ताद तमीज़ अहमद परवाज़ साहिब, जिनका ताल्लुक इंडिया से है, उनसे इल्मे मंजरे आम पर आया। ये सन 2018 की बात करती हूँ। इसी तरह मेरा कलाम जर्मनी, पाकिस्तान, इंडिया और बरतानिया के मुख्तलिफ अखबारात और जराइद की जीनत भी बना। हाज़रीन, हर साहिब ईमान की तरह मेरा भी अकीदा है ये कि कुदरत ने हर काम का वक्त मुकर्रर कर रखा है। जो हमारे मुकद्दर में हो वो ज़रूर मिलता है, लेकिन वक्त पर। लिख दिया जो मालिक ने वो ही बेहतरीन होगा, दिल से हमने माना है फैसला मुकद्दर का। अदब के इस सफ़र में जिसने भी मेरी रहनुमाई की, ख़्वाह वो बड़ी थी या छोटी, मैं उस हस्ती का तहे दिल से शुक्रगुजार और एहसानमंद हूँ। हमारे सर पे रखते दस्ते शफ़क़त जो घड़ी भर को अपनी इज़्ज़त नफ्स और वक़ार को मलबूज़ रखते हुए पूरी सच्चाई और दयानतदारी से उर्दू ज़ुबान की तरवीज व तरक्की के लिए शम्ए इल्म रोशन करते हैं और अदब का सफ़र सब्र व इस्तक़लाल से तय करते हैं। अहबाब गिरामी, मंज़िल और कामरानी वही मसरूर व मुतमईन करती है जो अपनी मेहनत शाका से हासिल की गई हो। मैं ये बात हरगिज़ नहीं कहूँगी कि मुझे इस राह में दुश्वारियाँ पेश आईं, बल्कि मुझे इस जद्दोजहद पर नाज है। सीखने का ये अमल हमें मुख्तलिफ
تجربات سے آشنا کرتا ہے۔ جو لطف خود کھیر پکا کر کھانے میں ہے وہ پکی پکائی کھانے میں ہرگز نہیں۔ ہم جب تک شاگرد نہیں بنتے تو استاد کیوں کر بن سکتے ہیں؟ میرے سیکھنے سکھانے کا عمل آج بھی جاری و ساری ہے۔ اور اسی پر میرے یہ شعر ملاحظہ فرمائیں، ہے مقصد حیات میرا علم کی طلب، ہرگز نہیں ہے ذوق کہ سب جانتی ہوں میں۔ سن 2023 میں میرا دوسرا شعری مجموعہ عکس مہرباں جو آپ سب کی خدمت میں پیش ہے اور آپ اس کو دیکھ رہے ہیں، منظر عام پر آیا۔ اس کا سرورق پاکستان میں محترم حمید شاہد صاحب نے نہایت کمال سے بنایا۔ میرے اس مجموعہ پر پروفیسر محترم اعتبار ساجد صاحب جو پاکستان کے مایہ ناز شاعر ہیں ان کا تبصرہ، اور ڈاکٹر مقصود جعفری صاحب جو بیک وقت امریکہ اور اسلام آباد میں رہائش پذیر ہوتے ہیں، انہوں نے لکھے انر فلیب محترم شوق جعفری صاحب اور شفیق مراد صاحب کی شفقت و خلوص کے منظر ہیں۔ اور آخر میں دل کی عمیق گہرائیوں سے شکر گزار ہوں بانی تنظیم جناب ہم ہیں پاکستان کے محترم محمود سعید احمد صاحب، محترم اسد اللہ طارق صاحب، محترمہ عائشہ طارق صاحبہ اور تمام اراکین تنظیم کی۔ علاوہ ازیں میں انتہائی سپاس گزار ہوں جناب صدر محترم ارشاد ہاشمی صاحب کی کہ انہوں نے اپنا گراں قدر وقت عنایت فرما کر اس محفل شعر و سخن کو رونق بخشی، میرے فکر و فن پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ میرے فکر و فن پر اپنے خیالات کا اظہار کرنے والے ساتھی اور دوست محترم شفیق مراد صاحب، محترمہ سائمہ کمل صاحبہ، محترمہ مہرین بطول صاحبہ کی بھی میں بصمیم کل متشکر و ممنون ہوں۔ اور میں انتہائی شکر گزار ہوں ان تمام شعرائے کرام کی اور شرکائے محفل کی جنہوں نے شرکت فرما کر اس پروگرام کو کامرانی سے ہمکنار کیا، مجھے عزت بخشی۔ دعا دوں اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے اور دائم شاد و آباد رکھے، آمین یا رب العالمین۔ کچھ اپنے اشعار پیش کروں گی۔ تیری روح اے زمانے میں سنبھل کے دیکھتی ہوں، یہ جو خواب کچھ دنوں سے میں کمل کے دیکھتی ہوں، کبھی کھول کر یہ آنکھیں کبھی مل کے دیکھتی ہوں۔ بہت شکریہ نوازش۔ کہیں کھول کر جھروکا کروں چاند کا نظارہ، کبھی سنگ چاندنی کے اسے جل کے دیکھتی ہوں۔ اور ایک شعر اور عرض ہے، تو سخن کا بادشاہ ہے تجھے کیا خبر ہے اے میر، تو سخن کا بادشاہ ہے تجھے کیا خبر ہے اے میر، تیری شاعری کو کیسے میں مچل کے دیکھتی ہوں۔ میرے دل میں ہے مسرت جو بسی زبان اردو، شب و روز اب کرش میں غزل کے دیکھتی ہوں۔ چلو ایسی کوئی تدبیر کرتے ہیں، سنو ہمدم چلو ایسی کوئی تدبیر کرتے ہیں، ہم اس لفظ وفا کو خون سے تحریر کرتے ہیں۔ یہی ہے رسم الفت بھی، یہی دستور دنیا کا، وفائیں بھول جاتے ہیں جفا تشہیر کرتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ رہی ہم سر نگوں فرمان پر 100 جان سے ان کے، محبت کی ستمگر وہ یہی تفسیر کرتے ہیں۔